नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। सामीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ईमान वालों से मुखातिब है कि ऐ ईमान वालो, तुम अपने आप को और अपनी आल औलाद को जहन्नम की आग से बचाओ। तो इसी सिलसिला में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि आज हम देख रहे हैं कि हमारी नौजवान नस्ल तबाही के दाने पर खड़ी है, तबाही के किनारे पर खड़ी है। और कभी सोशल मीडिया के अंदर किस तरह का फितना, और कभी टेलीविज़न पर, कभी इंटरनेट पर तरह तरह के फितने उजागर किए जा रहे हैं। नौजवान नस्ल को गुमराह किया जा रहा है, तबाही की तरफ लेकर जाया जा रहा है। आज मैं आपके सामने एक ऐसी शख्सियत का जिक्र करना चाहता हूँ। एक तो हम सिनफ़े अहन सुन रहे हैं, वो जो बेहयाई का लबादा ओढ़कर हमारे सामने वो मर्दों के साथ शाना बशाना चल रहे हैं, बेपर्दगी के साथ, और हम उनको सिनफ़े अहन समझते हैं। नहीं, बल्कि मैं उस सिनफ़े अहन का जिक्र करना चाहता हूँ जिस सिनफ़े अहन का सिनफ़े अहन होना रब्बुल आलमीन ने अपना कुरान बना दिया। वो मामूली शख्सियत नहीं, महल्लात में ज़िंदगी बसर करने वाली, हर वक्त पोशाकें पहने रखने वाली, सोना और चांदी के ढेर जिसके सामने, और रहने के लिए बहुत बड़ा महल, बीसियों, नौकर चाकर, ग़ुलाम, कनीज़ाएँ, खादमे, सारा कुछ मौजूद। लेकिन जब अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान अता किया, तौहीद अता की, तो फिर सब को ठुकरा दिया, हत्ता कि जान की परवाह भी नहीं की। वो सिनफ़े अहन कौन है? हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम, फ़िरौन की बीवी। वो फ़िरौन जो कहता है अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ। उस फ़िरौन की फ़िरौनियत को रोन डाला जिसने, उस फ़िरौन को मजबूर कर दिया, उसके सिपाहियों को मजबूर कर दिया। ये ऐसी सिनफ़े अहन बनी। सिनफ़े नाज़िक जब सिनफ़े अहन बन जाती है तो फिर फ़िरौन की फ़िरौनियत को रोन डालती है, बड़ों का तकब्बुर खाक में मिला देती है। अब अल्लाह का कुरान इसकी शान में क्या बोलता है? वदरबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना आमनू इम्रअत फ़िरऔन, कि अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों के लिए फ़िरौन की बीवी की कहानत बयान फरमाई। फ़िरौन की बीवी की कहानी, उनका किस्सा बयान किया। अल्लाहु अकबर कबीरा। कब? जब उसको पता चला कि आसिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कलमा पढ़ लिया, अल्लाह की तौहीद को मान लिया, अल्लाह को वाहिद व यकता मान लिया, अल्लाह को एक मान लिया, अल्लाह को मुश्किल कुशा हाजत रवा मान लिया। उस वक़्त फ़िरौन ने जो उसके दिल में आया, जो उसके जी में आया, तरह तरह के जुल्म सितम किए। लोग समझाते हैं आसिया छोड़ दे, ये महल्लात तेरे लिए, ये सोने चांदी जवाहरात तेरे लिए, ये पोशाकें तेरे लिए, ये खादम गुलाम नौकर तेरे लिए। तो आसिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जवाब क्या होगा? वो कहती है मैं ठोकर मारती हूँ ऐसे सोने चांदी जवाहरात गुलामों को, ऐसे महल्लात को जहाँ मेरे रब की तौहीद नहीं, जहाँ मेरे रब के साथ शिरक होता हो। फ़िरौन की फ़िरौनियत को रोक डाला, फ़िरौन को मजबूर कर डाला। तरह तरह जुल्म सितम करने के बाद भी ये आसिया इस्तिकामत का पहाड़ बनी हुई। रब का कुरान क्या कहता है? इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुन्तुम तुआदून। फिर वो किसी से नहीं डरते, गम ख़त्म हो जाते हैं। जो अल्लाह के होते हैं फिर उनको किसी का खौफ नहीं रहता माँ सिवाय रब के। अब फ़िरौन तरह तरह की तकलीफ़ें पहुँचा रहा है, लेकिन ये सिनफ़े अहन बन चुकी है। सिनफ़े नाज़िक से ये अपने मकसद में कामयाब होने वाली सिनफ़े अहन बन चुकी है। आसिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम
اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، فرعون اس کے ہاتھوں میں، اس کے پاؤں میں میخیں ٹھکوا رہا ہے، اس کے ہاتھوں میں میخیں ٹھوکی جا رہی ہیں، میخیں ٹھوک رہے ہیں، خون نکل رہا ہے، کتنی تکلیف ہو رہی ہوگی۔ لیکن حضرت آسیہ علیہ السلام نے آسمان کی طرف دیکھا، یا اللہ جو میرا گھر تیرے پاس جنت میں ہے وہ تو مجھے دکھا دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کے پردے ہٹا دیے اور آسیہ علیہ السلام کا وہ جنت میں محل دکھایا۔ تو آسیہ علیہ السلام کو وہ کافر، وہ فرعون کے حواری، فرعون کے فوجی تکلیفیں دے رہے ہیں، میخیں ٹھوک رہے ہیں، لیکن وہ تکلیفیں بھول جاتی ہیں اور آسمان کی طرف دیکھ کر مسکرا رہی ہے۔ فرعون کو غصہ آ رہا ہے کہ میں اس کو سزائے دے رہا ہوں، یہ مسکرا رہی ہے، اس کے میخیں ٹھوکی جا رہی ہیں، لیکن اس کو ذرا بھی درد نہیں ہو رہا۔ تو اللہ کا قرآن کہتا ہے اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین، یا اللہ مجھے فرعون سے اور اس کے عمل سے نجات عطا فرما اور مجھے اس ظالم قوم سے نجات عطا فرما۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسیہ علیہ السلام کو اس کا جنت میں محل دکھایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں پیش ہوئی، اس دنیا فانی سے کوچ کر گئی، وفات پا گئی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جنت کی سیر کر رہے تھے اس وقت ایک بڑا ہی خوبصورت محل دیکھا۔ محل بڑا ہی خوبصورت ہے، بہت بڑا محل ہے، اور جس نے اللہ کی خاطر دنیا میں محل کو ٹھکرا دیا، جو صنف نازک سے صنف اہن بن چکی، جس نے اللہ کی خاطر فرعون کی فرعونیت کو رون ڈالا، جس نے فرعون کو ٹھکرا دیا، سونے چاندی جواہرات کو ٹھکرا دیا، غلاموں کو ٹھکرا دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جنت میں اس کے لیے سونے اور چاندی کی اینٹوں کا محل تیار کروایا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کی رات جنت کی سیر کر رہے اس وقت دیکھا ایک بہت ہی خوبصورت محل ہے۔ پوچھا جبریل علیہ السلام یہ کس کا محل ہے؟ فرمایا یہ فرعون کی بیوی آسیہ علیہ السلام کا محل ہے، جس نے اپنے رب کو مانا، جو صنف اہن بن چکی تھی فرعون کے سامنے، جو صنف نازک سے صنف اہن جب بنی تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان کی خاطر، توحید کی خاطر، یہ ہے اصل میں صنف اہن، یہ اصلی ہے ہیرو اسلام کی، جس نے اللہ کی خاطر اپنا سارا کچھ چھوڑ دیا، اپنی جان تک کی قربانی دے دی۔ اور قیامت والے دن ان کی شادی یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دلہن ہوگی، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی شادی ہوگی۔ یہ ہے اصل میں صنف اہن۔ آج میں سبق دینا چاہتا ہوں اپنی بہن بیٹیوں کو کہ اس طرح کی ایمان والی زندگی بسر کرو، چھوڑے جو صنف اہن ڈرامے ہیں، یہ صنف طرح طرح کے، ان کو چھوڑے، اس میں سے کچھ نہیں ملنے والا۔ اللہ کی قسم یہ قرآن کا واقعہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صنف اہن کا بولنا، اس صنف اہن کی بات کو قرآن بنا دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جنت میں محل عطا کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔